बेड़ा सुभान अल्लाह नबी दा हरम समझे दे यानी नबी पाक दी पाक बीबी नबी पाक दी पाक ज़ौजा नबी दा हरम घर च मौजूद है दरवाजे ते होइए दस्तार बीबी पूछया कौन है उसका कहते तेरा बाबा बीबी दा लाया बाबा अंदर आया सामने पईया नबी दी मसनद जेड़े वेले पान लगा बीबी आखे बाबा उठे ना बाओ उसके क्यों ना बाबा तेरा बाबा तेरे वास्ते इकराम दी जगह उठे क्यों ना बाबा बीबी दी आवाज दी ये मसनद रहमान की है नबियों के सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह तू सब बोलना है तो मैं थोड़ा देर पढ़ना है बीबी आख्या बाबा बिस्मिल्लाह जिंदाबाद यो पहले मां पियो नसीब होवे सारे हाथ बुलंद करके भाई उठो बोले या तेरे मसनद रहमान की है नबियों के सुल्तान की है ये मेरी मजबूरी है आपके दीन से दूरी है ढेर सारी गल्लां ना कर मैं यारे मोहम्मद को गिराना नहीं चाहती मैं यारे मोहम्मद को गिराना नहीं चाहती आपकी बात को हरगिज़ में छुपाना नहीं चाहती
بکر دے حق کی دعا کر چھوڑیے اس تو ہی بڑی میں دعا کرنا چاہنا ماں حسین دی پتھر راضیوں میں شیر ایسا سنانا چاہنا سچ میں دنوں کا دیگا تبدر کرے آمین آج انہاں دے جنازے برآمد ہونے جڑے براچ ہی ہیں کہ مامے دے مشن تو قربان ہو گئے تعویذ برآمد ہونے پر یقینت و سلام ہے عدداروں ماتم داروں یہ پاک بھی بھی دے کو لالے کربلا دے میدان ہے دو اس کے تو کوفہ شہر اس کے جلے کربلا اس کے ایک لتا تے ایک نہ لتا جلے لتا مظلوم کربلا وہ بھی ثابت نہ لتا جنہیں قاسم دلاش چاہیے بس ماں حسین درازیوں نے ایک وین کرنا ہے اک جانے تے شام دی تکی حسین جانے انہیں تاریخ